بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج کا ہمارا سبق ہے مرقات 125 نمبر سبق ہے، اور شکل اول شکل ثالث ہے، اور شکل ثالث کا ضرب اول ہے۔ اس میں یہ شکل ثالث کا ضرب اول جو ہے، شکل ثالث میں کیا ہوتا ہے کہ حد اوسط دونوں میں موضوع ہوتا ہے۔ ابھی جو پہلا ضرب ہے اس میں یہ بھی موجبہ کلیہ ہے اور یہ بھی موجبہ کلیہ ہے، لیکن اس کا جو نتیجہ آئے گا وہ وہ موجبہ جزئیہ آئے گا، اس لیے کہ شکل ثالث کا نتیجہ جو ہے وہ ہمیشہ جزئیہ ہی آئے گا، چاہے جزئیہ سالبہ جزئیہ ہو یا موجبہ جزئیہ ہو، لیکن جزئیہ ہی آئے گا۔ تو یہاں پر آئے گا موجبہ جزئیہ، موجبہ جزئیہ، موجبہ کلیہ اور موجبہ جزئیہ۔ اب یہاں پر اس کی مثال جو ہے، کل انسان حیوان وکل انسان ناطق۔ ابھی یہاں پر اس میں بھی موضوع ہے اور اس میں بھی موضوع ہے، اور نتیجہ جو ہے وہ جزئیہ آئے گا، تو یہاں پر یہ حد اوسط ہے اور یہاں پر بھی حد اوسط، تو نتیجہ کیا آئے گا؟ بعض الحیوان ناطق، بعض الحیوان ناطق، یہ نتیجہ آ گیا۔ فبعض جاء، یعنی بعض با کیا ہے؟ انسان، جیم کو حیوان لے لے اور با کیا لے؟ انسان لے، اور الف کو ناطق لے لے، تو فبعض جاء، با کو ہٹا دے، دو جگہ پر آیا ہے اس کو ہٹا دے، تو کل جاء، تو ابھی آگے بعض جاء، فبعض جاء، یعنی یہ موجب کلیہ، اور شکل ثالث کا جو نتیجہ ہے وہ ہمیشہ موجب جزئیہ ہی آئے گا۔ ابھی اس نتیجے کو ہم دو طرح سے ثابت کریں گے، ایک عاکس سے، کس سے؟ عاکس سے، لیکن عاکس صغرا سے۔ پچھلے جو شکل ثانی میں ہم عاکس صغرا سے جب ہم ثابت کرتے تو ہم پہلے صغرا کا عاکس نکالتے، پھر صغرا کو کبرا اور کبرا کو صغرا کر دیتے، اور پھر جو نتیجہ آتا اس نتیجے کو کا عکس نکال کر پہلے نتیجے کے ساتھ دیکھتے۔ لیکن یہاں پر اس کے بالکل خلاف ہے، یہاں پر ہے کل انسان حیوان، کل انسان حیوان، اور وکل انسان ناطق، تو اس کا نتیجہ ہے بعض الحیوان ناطق۔ ابھی ہم کیا کریں گے؟ اس کا عکس نکالیں گے۔ جب عکس نکالتے ہیں تو سالبہ یہ موجبہ کلیہ جو ہے اس کا عکس کیا آئے گا؟ موجبہ جزئیہ، یعنی بعض الحیوان انسان، بعض الحیوان انسان، اور وہ کل انسان
नातिक। शक्ल अव्वल में पहली शर्त क्या है? इजाबी सुगरा, और यहाँ भी सुगरा क्या है? मूजिबा है। और यहाँ पर कुल्लियत कुबरा, कहाँ पर? शक्ल अव्वल में, तो इसको हटा दें। बाजुल हैवाने नातिकुन, बाजुल हैवाने नातिकुन। ये किसकी वजह से? आकस सुगरा की वजह से। ये सुगरा का आकस निकाल दिया, कुबरा के साथ मिला दिया, और जो नतीजा आया वो क्या है? बाजुल हैवान नातिक। तो इससे पता चला कि ये नतीजा जो आया ये सही है। अभी दूसरी जो दलील है वो है दलील खुल्फ। दलील खुल्फ, दलील खुल्फ से हम इसको साबित करेंगे कि ये नतीजा जो है पिछले शक्ल सानी में हम नतीजा जो है, नतीजे के नकीस को क्या बना देते? सुगरा बना देते। अभी इसमें हम कुबरा बना देंगे, और फिर कुबरा के साथ देखेंगे, अगर कुबरा के मुनाफी हो तो वो बातिल है, तो नकीस भी बातिल होगा। और जब नकीस बातिल हो तो हमारा नतीजा जो है वो साबित हो जाएगी, नतीजा जो है ये हक और सही है। तो इसके साथ अभी दलील खुल्फ यहाँ पर क्या है? यहाँ पर दलील खुल्फ मसलन अगर हमारे पास मफरूज क्या है? मफरूज कुल्लु इंसान हैवान व कुल्लु इंसान नातिक। ये हमारे पास मफरूज है, कुल इंसान नातिक, कि सारे इंसान क्या है? नातिक है। ये मफरूज है हमारे पास, ये कुल इंसान नातिक। अभी ये जो है इसका नतीजा क्या आ रहा है कि बाजुल नातिक, ये हमारा मुद्दा है। बाजुल हैवाने नातिकुन, ये क्या है? मुद्दा है। ये हमारा मुद्दा, बाजुल हैवाने नातिक, ये मुद्दा है, ये मफरूज है, ये मुद्दा है। अगर बुरहान क्या है? बुरहान ये है कि बाजुल हैवाने सादिकुन, बाजुल हैवाने नातिकुन, ये क्या है? सादिकुन, ये सादिक है। वलौ लम तस्दुक, अगर ये सादिक न हो तो क्या होगा? ला सदका नकीजुहु, इसका नकीज क्या होगा? सादिक होगा। नकीज क्या है इसका? बाजुल हैवान नातिक, तो नकीज आएगा ला शैउन मिनल हैवान बिनातिक, ला शैउन मिनल हैवान बिनातिक। अभी इसको जो नकीजी नतीजा है उसको हम कुबरा बनाएंगे। तो सुगरा हमारे पास क्या है? कुल्लु इंसान हैवान व ला शैउन मिनल हैवान बिनातिक। तो इसका नतीजा क्या आएगा? नतीजा आएगा ला शैउन मिनल इंसान बिनातिक, बेनातिक। और मफरूज क्या था? मफरूज ये था कि कुल्लु इंसान नातिक है। यहाँ पर है कि ला शै मिनल इंसान बिनातिक। यहाँ पर पिछले सबक में हम कहते थे कि ये उसका नकीज आएगा, यहाँ पर इसकी मुनाफी आएगा। मुनाफी यानी नकीज नहीं, इसलिए कि इसका नकीज जो है क्या है? मौजिबा जुज़इया है, मौजिबा जुज़इया है। और ये इसका मुनाफी है बिल्कुल, कि यहाँ पर कुल इंसान नातिक है, और यहाँ पर है ला शै मिनल इंसान बिनातिक, और ये मुहाल और बातिल है। और ये कहाँ से आ गया? ये नकीज़ी नतीजे की वजह से। किसकी वजह से? नकीज़ी नतीजे की वजह से। तो जब नकीज़ी नतीजा बातिल है तो हमारा जो मुद्दा है वो हक और सच है, वो सही है। तो दलील खुल्फ से ये क्या है? ये खिलाफ है, ये ला शै मिनल इंसान बिनातिक, ये क्या है? ये खिलाफ मफरूज है।
فرض ہم نے کیا کیا تھا وکل انسان ناطق، یہاں پر ہے لا شیء من الانسان بناطق، تو یہ خلاف مفروض ہے، اور جو خلاف مفروض ہے وہ باطل ہے. اور یہ کیوں باطل ہے؟ یہ کس کی وجہ سے ہے؟ اس نقیضی نتیجے کی وجہ سے، کہ نقیضی نتیجے کو ہم نے صحیح مانا تھا، اس وجہ سے یہ باطل جو ہے یہ لازم آ گیا. تو اس وجہ سے یہ نتیجے کا جو نقیض ہے یہ بھی باطل ہے، تو اصل نتیجہ جو ہے یہ ثابت ہے. تو یہ ہے آج کا ہمارا مرقات 125 نمبر سبق. اگلے سبق کے لیے اجازت چاہتے ہیں. اللہ حافظ.